नाज़रीन, ये सिर्फ मजाक या मज़ाह नहीं है, ये एक चौंका देने वाली हकीकत है। एक ऐसा आदमी जो अपने आप से इतना मुतासिर है कि पूरी दुनिया उसकी सेल्फी का बैकग्राउंड बनकर रह गई है। जी हाँ, ट्रंप और मैं और मैं। सोचिए, एक ऐसा प्रेसिडेंट जो ग्रीनलैंड को भी अपनी ट्रॉफी शेल्फ का हिस्सा समझता है। और रीज़न पता है क्या है? कि तुमने मुझे नोबेल नहीं दिया, अब मैं अमन के लिए जिम्मेदार महसूस नहीं करता। आई डोंट फील रिस्पॉन्सिबल फॉर द पीस। ये कोई इंटरनेट ट्रॉल नहीं है, ये अमेरिका का प्रेसिडेंट है जो नॉर्वे को इसलिए नॉर्वे पर गुस्सा हो रहा है कि और खत लिख रहा है कि नॉर्वे ने उसका नाम मेडल पर प्रिंट नहीं किया था। पाकिस्तान के एक बड़ा मशहूर था, आपको शायद याद होगा मीम, कि मैंने ये प्रोजेक्ट अकेला किया था। अगर आप उस अंकल को मिलाओ, थोड़ा सा अपने जो रिश्तेदारों वाला है ना एटीट्यूड के, तुम्हें पता है कि मैं कौन हूं, वो उसमें ऐड करो। फिर उस मिक्सचर को न्यूक्लियर और आर्मी के कंट्रोल के साथ व्हाइट हाउस में बिठा दो, तस्वीर तैयार हो जाएगी। ऐसा आदमी बैठा हुआ है इस वक्त व्हाइट हाउस के अंदर। दोस्तों, एक खत उसने लिखा, और इस खत का सबसे खतरनाक हिस्सा सिर्फ उसकी बचकाना लैंग्वेज नहीं है, बल्कि उसका सोचने का तरीका है। ट्रंप असल में कह रहा है कि जब तक तुमने मुझे नोबेल नहीं दिया, अगर तुमने मुझे नोबेल इनाम नहीं दिया, तो मैं अमन का जिम्मेदार नहीं हूं। नोबेल दोगे तो मैं अमन का हीरो बन के रहूंगा, आपको दिखाऊंगा। लेकिन अगर तुमने मुझे इग्नोर किया तो बस फिर मैं अपने फायदे की सोचूंगा और तुम्हारी खैर नहीं। अब जब मेडल मिल रहा हो तो मैं जो है वो बहुत बड़ा अमन का पुजारी, वरना भाई साहब मैं आपको दिखाऊंगा कि दुनिया में फसाद कैसे फैलाते हैं। अब ये कोई नॉर्मल फॉरेन पॉलिसी नहीं है, ये इमोशनल ब्लैकमेलिंग है। लेकिन किसी एक्स के साथ आप ब्लैकमेलिंग नहीं कर रहे हो, अपनी एक्स के साथ नहीं, पूरी दुनिया के साथ कर रहे हो आप। ट्रंप बार बार ग्रीनलैंड का जिक्र जो है वो करता रहता है, और इस तरह करता है जैसे कोई बच्चा जो है वो टॉय स्टोर के सामने रो रहा होता है कि ये आइलैंड मुझे चाहिए वरना मैं चीखूंगा चिल्लाऊंगा। ट्रंप कहता है कि डेनमार्क का हक ही क्या है भाई, बस इसलिए कि उनकी कश्तियां वहां पर पहले पहुंची थी, हमारी कश्तियां भी वहां पर पहुंच गई थी, तो फिर तो ओनरशिप हमारी हुई ना। यानी जिसकी पहले बोट वहां पहुंची, जमीन उसकी, मेरी बोट भी आई थी, तो अब आधा हिस्सा तो मेरा बनता है भाई। अब हिस्ट्री, तारीख, ट्रीटीज यानी मुआहदे, इंटरनेशनल लॉ, सबको इग्नोर करके सिर्फ एक ही चीज सेंटर में रह जाती है, मेरा मूड, मेरी ईगो। एप्पलबॉम, ये एक राइटर हैं, इन्होंने एक आर्टिकल लिखा है द अटलांटिक के अंदर। वो ये कहती है कि ट्रंप ऐसी दुनिया में रहता है जहां ना ग्रामर का रूल चलता है, ना तारीख का, ना ही नॉर्मल इंसानी मौशरती रवैये का। और उसके ज़हन में सिर्फ एक चीज जो है वो रियल है, वो असल है, उसका अपना शिकवा कि मुझे नोबेल आपने क्यों नहीं दिया। ट्रंप की नोबेल के साथ ऑब्सेशन असल में साइकोलॉजिकल मिरर, इसको साइकोलॉजिस्ट ने भी समझने की कोशिश की है। वो कहता फिरता है कि मैंने 8 जंगें रोकी, इसने खत में भी लिखा। सच क्या है? सच ये है कि उसका रिकॉर्ड कॉम्प्लिकेटेड, मिक्स्ड और कई जगह पे कंट्रोवर्शियल है, लेकिन उसके जहन में ये सब डिटेल्स मैटर ही नहीं करती। उसके जहन में सिर्फ एक नैरेटिव, एक बयानिया चलना चाहिए। वो चल रहा है कि मैं दुनिया का सबसे बड़ा पीस हीरो हूं, अमन का हीरो हूं। ये आदमी, आगे वो लिखती हैं खातून, कि ये आदमी ऐसे पैरेलल यूनिवर्स में रहता है जहां वो खुद को हीरो लिखता है, खुद ही अवार्ड बनाता है, खुद ही विनर अनाउंस करता है, और फिर नाराज हो जाता है कि असली वर्ल्ड ने उसका स्क्रिप्ट फॉलो क्यों नहीं किया। जब वेनेजुएलन लीडर अपना नोबेल मेडल सिंबॉलिकली उसको देती है, जो आपको उसका नाम है मचाडो, और नोबेल फाउंडेशन को पब्लिक स्टेटमेंट देनी पड़ती है कि मेडल ट्रांसफरेबल नहीं होता, तो ये सिर्फ प्रोटोकॉल का मसला नहीं है, ये एक वार्निंग साइन है। पावर, इमेज और प्राइस का कॉम्बिनेशन उसके लिए एडिक्टिव कॉकटेल बन गया दोस्तों। एप्पल बॉम्ब कहती है कि ट्रंप का खत सिर्फ एम्बिच्योर नहीं है, खतरनाक। उसका ग्रामर चाइल्डिश है, कैपिटलाइजेशन अजीब है, फैक्ट्स गलत हैं, और डिप्लोमेटिक नॉर्म्स की धज्जियां उड़ी हुई हैं। लेकिन सबसे गहरी बात यह है कि वो एक ऐसे लीडर को डिस्क्राइब करती है जो अलग रियलिटी में रहता है, जहां नोबेल ना मिलना एक पर्सनल इंसल्ट है, जाती इंसल्ट है, बल्कि यूं कह लें कि पॉलिसी का इंजन बन जाती है। ग्रीनलैंड लेना कोई लॉन्ग टर्म स्ट्रैटेजी नहीं है, बस ईगो को जवाब चाहिए, अपनी ईगो सेटिस्फाई कर रहा है। जब लीडरशिप रियलिटी से डिस्कनेक्ट हो जाए तो फिर हर फैसला एक इमोशनल रिएक्शन बन जाता है। आपके आसपास भी, पाकिस्तान में भी तो हो रहा है, आपने देखा होगा। और हर इमोशनल रिएक्शन के पीछे मिसाइल, आर्मी या फिर ट्रेड वॉर्स खड़ी होती है।
یہ وہ پوائنٹ ہیں جہاں آپ انجوائے نہیں کرتے ہو، آپ ٹرمپ کی حرکتوں کو انجوائے نہیں کرو گے، بلکہ خوف آنا شروع ہو جاتا ہے ایسے انسان سے۔ ایپل بام وارن کرتی ہے کہ اگر یہ مائنڈ سیٹ چلتا رہا تو صرف ڈنمارک یا ناروے نہیں بلکہ یورپ کا پورا نیٹو اتحاد، انڈیا، ساؤتھ کوریا، جاپان، آسٹریلیا، سب تباہ کر دے گا یہ آدمی۔ اور سب کو یہ میسج ملتا ہے کہ تمہاری امپورٹنس اتنی ہے جتنا میرا پرسنل ڈرامے میں تمہارا رول ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ شہباز شریف صاحب گئے تھے اور انہوں نے بڑی تعریفیں کی تھی ٹرمپ کی، اور تب سے وہ بڑے فیورٹ بن گئے ہوئے۔ سمجھ آئیے آپ کو؟ وہ کہتے ہیں کہ اگر تم میری تعریف کرو تو تم اسٹریٹجک پارٹنر ہو، اگر تم مجھے ایوارڈ نہیں دو گے تو بھائی صاحب تم غدار ہو، تم ویک ہو، یا تم irrelevant ہو۔ سالوں کی ڈپلومیسی، بلین ڈالرز ٹریڈ ڈیلز اور دہائیوں کی جو الائنس بلڈنگ ہے، سب کو وہ ایک پرسنل شکوے کے نیچے رکھ دیتا ہے۔ ایپل بام یہ پوائنٹ اٹھاتی ہے کہ گرین لینڈ جیسے آکوپیشن کا خیال عراق سے بھی زیادہ مورلی اور پریکٹیکلی کمپلیکس ہوگا، کیونکہ یہاں بات کسی انسٹیبل رجیم کی نہیں ہو رہی ہے بلکہ نیٹو ایلائی کے سٹیزنز کی ہو رہی ہے، جن کو زبردستی کنٹرول میں لینا پڑے گا اس انسان کو۔ اب رائٹر یہ بھی بتاتی ہے، اگلی بات بڑی چونکا دینے والی ہے، کہ ٹرمپ کے اندر کا جو سرکل ہے اب پہلے سے زیادہ کمزور یا زیادہ کمپرومائزڈ لگتا ہے۔ وہ کہتی ہے کہ پہلی ٹرم میں بھی لوگ اس کو روکنے کی کوشش کرتے تھے اور فائلز چھپا دیتے تھے، آرڈرز ڈیلے کر دیتے تھے اس کے۔ اب وہ کہہ رہی ہے کہ جو لوگ آج اس کے آس پاس ہیں یا تو وہ کرپٹ ہیں یا پاور کے اتنے بھوکے ہیں کہ اس کو کبھی سیریسلی روک ہی نہیں پائیں گے۔ اگر سسٹم کے اندر سے کوئی بریک کا کام نہیں کرے گا تو پھر گاڑی سیدھا کھائی کی طرف جائے گی، اور سٹیئرنگ اس آدمی کے ہاتھ میں ہے جو اپنے ریئر ویو مرر میں صرف اپنا چہرہ دیکھ رہا ہے۔ اس لیے وہ کانگریس کو آخری سٹرا کے طور پر ایڈریس کر رہی ہیں کہ بھائی اب بھی اگر تم نے کانگریس کی بات کر رہی ہے، تم نے کانسٹیٹیوشنل پاورز، اپنی آئینی طاقت کا استعمال نہ کیا تو بعد میں صرف آپ تقریریں کرتے رہ جاؤ گے یا پھر آپ کے پاس پچھتاوا ہوگا۔ اب ذرا پاکستان سے دیکھنے والی آنکھ کو استعمال کیجئے، یہ کچھ آپ کو شاید اجنبی نہ لگے، کیونکہ ہمیں بھی پتا ہے کہ جب لیڈر کی ذاتی عزت، اس کا ذاتی انعام یا اس کا ذاتی بیانیہ قوم سے بڑا ہو جائے نا تو ہر تنقید غداری بن جاتی ہے، ہر انسٹیٹیوشن، ہر ادارہ صرف ایک سٹیج پراپ رہ جاتا ہے، اور فارن پالیسی نیشنل انٹرسٹ سے زیادہ لیڈر کی ایگو مینجمنٹ بن جاتی ہے۔ ٹرمپ کا یہ نوبل گرین لینڈ کومبو اصل میں ایک ماڈرن کیس سٹڈی ہے کہ کیسے ایک آدمی کا سائیکولوجیکل آبسیشن پوری دنیا کے اسٹریٹجک میپ کو ہلانے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو دوستو پھر سوال یہاں پر یہ نہیں کہ ٹرمپ کو نوبیل ملنا چاہیے یا نہیں، سوال یہ ہے کہ جب پاور اتنی کانسنٹریٹ اور ریالٹی سے ڈسکنیکٹ اتنا گہرا ہونا تو سسٹم کتنی دیر تک اس کو برداشت کر پائے گا؟ جب لیڈر کا میں اتنا بڑا ہو جائے کہ نقشہ، میپ، قانون، الائنس، اتحاد سب اس کے سائے میں آ جائیں تو پھر اصلی ڈیسیجن میکر کون ہوتا ہے؟ وہ آدمی یا اس کی نفسیاتی خواہش؟ اور شاید سب سے اہم سوال یہ ہے کہ جب اگلا کوئی لیڈر کسی بھی ملک میں اس طرح کے میڈل یا کرسی کے پیچھے پاگل ہو کر پالیسی بنانے لگے تو کیا ہم اس وقت پہچان پائیں گے کہ خطرہ کہاں ہے، کہاں سے شروع ہو رہا ہے، یا پھر ہم اس کو ہنسی میں ٹال دیا کریں گے جیسے اکثر لوگ ٹرمپ کی حرکتوں کو ہنسی میں ٹال دیتے ہوتے؟ اس سوال کا جواب مجھے آپ سے چاہیے اور کامنٹ باکس میں چاہیے۔ مجھے بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے ناظرین، اللہ نگہبان۔